अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माई यूट्यूब चैनल। मैं हूं आबदा नवाज़ और आप देख रहे हैं आबदा टेक। तो आज की इस वीडियो में हम इस्लाम के इम्तियाज़ी तसव्वुरात के बारे में डिस्कस करेंगे इंशाल्लाह। तो सबसे पहले पढ़ते हैं हम इसकी हयात का बुनियादी मकसद और इसकी रोशनी यानी हकीकतों पर रोशनी डालते हैं। तो इस्लाम का तस्वर हयात। इस्लाम ज़िंदगी की बुनियादी हकीकतों पर रोशनी डालते हुए कायनात की हकीकत, इंसान का असल मुकाम, ज़िंदगी का असल मकसद और इसमें कार फरमा असासी कानून की हकीकत जैसी अहम अमूर और ज़िंदगी की हकीकतों से इंसान को अपने अकायद की शक्ल में रोशनास कराता है। इस्लामी दुनिया का वह वाहिद दीन है जो ज़िंदगी का मुकम्मल और तफसीली कानून पेश करता है ताकि इंसान अफराद व तफरीक का शिकार ना हो, अपनी इनफरादी और इज्तिमाई ज़िंदगी में एतदाल का दामन थाम कर हमेशा कामयाब हो जाए। इस तरक्की याफ्ता दौर की इस अहम और बड़ी ज़रूरियत को इसको इस्लाम ने ही पूरा किया और पूरा करता रहेगा। इस्लाम एक तर्ज ज़िंदगी के तमाम उलझनों को ऐसा मुनासिब हल पेश करता है जो नज़र व फ़िक्र की हर उलझन से दूर और हर परेशानी को हल कर देता है, और दूसरी तरफ ज़िंदगी की रूहानी हकीकत का इजहार करता है और मादी वसाइल के इस्तेमाल को जायज़ करार देता है। यानी इस्लाम दूसरे मज़ाहब की तरह ना तो मादी ज़िंदगी की मुखालफत करता है, ना ही मादी ज़िंदगी को सब कुछ समझ लेता है। इंसान को बल्कि हर जानदार को भी तहफ़्फ़ुज़ फराहम करता है। कबल अज़ल इस्लाम दस्तूर अरब के मुताबिक कत्ल व गारत गिरी का बाजार गर्म रहता था, हत्ता कि जंग की नौबत आ जाती और कई नस्लें इस जंग की नज़र हो जाती। इस्लाम ने इस दौर जदल के सिलसिले को हमेशा के लिए ख़त्म करके अहकाम जारी किया। इरशाद बारी ताला है, जिसने किसी एक जान के बदले के बगैर या मुल्क में फसाद करने के बगैर कत्ल किया तो गोया उसने तमाम लोगों को कत्ल किया। अल्लाह ताला ने किसी भी इंसान को नाहक कत्ल करने से सख्ती से मना फरमाया। अगर कोई शख्स इसके बावजूद भी बाज ना आए और कत्ल जैसा कबीरा गुनाह करे तो वह जान ले कि इसका अंजाम दोज़ख है। तर्जमा है, जो शख्स मुसलमान को कसद मारा डालेगा तो इसकी सज़ा जहन्नम है, इसमें वो हमेशा जलता रहेगा और खुदा का ग़ज़ब लानत उस पर होगी और ऐसे शख्स के लिए बड़ा अज़ाब तैयार किया गया है। आयत का तर्जमा करेंगे, घाटे में हैं वो लोग जिन्होंने अपनी औलाद को कत्ल किया। दूसरी आयत का तर्जमा, और जब उस लड़की से जो जिंदा दफना दी गई पूछा जाएगा कि वो किस गुनाह पर मार दी गई। अहादीस है, तर्जमा मुसलमान को गाली देना फसक और इससे जंग करना कुफ्र है। बनु तयम्मम के रईस केस बन आसिम ने हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने एतराफ़ किया था कि उसने अपने हाथ से 8 लड़कियों को ज़िंदा की दफन किया। ये सुनकर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, कैस हर लड़की के कफ़ारे में एक ऊँट की कुर्बानी करो। तफसीर है, मशहूर शायर फरजोक का दादा सासा इस्लाम लाने के बाद जब हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाज़िर हुआ तो अर्ज़ किया, या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैंने इस्लाम से पहले 320 लड़कियों को ख़रीद कर मौत से बचाया, मुझे इसका अजर मिलेगा? फरमाया, हाँ ज़रूर मिलेगा। इस्लाम का तस्वर तौहीद। इस्लाम दुनिया का वह दीन है जो अपने खालिक को हकीकी यानी अल्लाह ताला का ऐसा तस्वर पेश करता है जो इसकी शायान शान है। इस आयत में क़ीदा तसलियस पाया जाता है और इज़्ज़त ईसा अलैहिस्सलाम को खुदा का बेटा मानते हैं। इस तरह हिंदू और जैन मज़हब ऐसे खुदाओं को अपना मबूद मानते हैं जिनमें अयूब और ऐब और कमज़ोरियाँ पाई जाती हैं। बुद्ध मज़हब में खुदा का तस्वर सिरे से मौजूद ही नहीं। इनका मज़हब दिया हुआ तस्वर खुदा एक आम आदमी के जहन को मुतमिन नहीं कर सकता, मगर इस्लाम ऐसा दीन है जो ज़ात बारी ताला और सिफ़ात बारी ताला दोनों को ऐसा जामिया माने तस्वर पेश करता है कि इंसानी जहन हर लिहाज से मुतमिन हो जाता है। अल्लाह ताला खालिक कायनात है, तमाम खूबियों का जामिया और तमाम अयूब से मनज़्ज़ह पाक है। सारी कायनात इसके हुक्म से चल रही है। वो अपनी ज़ात सिफ़ात और सफ़ात के तकाज़े में वाहिद है और इसका कोई शरीक नहीं, ना ही वो इबादत के लायक है। वाहदानियत। इस्लाम ने वाहदानियत यानी अल्लाह ताला के एक माने का तस्वर पेश किया। तर्जुमा है एक आयत का, कह दो वो अल्लाह एक है, अल्लाह बेनियाज है, ना उसका कोई बेटा ना वो किसी का बेटा, उसका कोई हमसर या सानी नहीं। तर्जुमा करेंगे हम, आयत का हुक्म सिर्फ अल्लाह के लिए ही है, अल्लाह ही के लिए है। और फिर एक दूसरी आयत का तर्जुमा करेंगे, तुम्हारा महमूद यकता है, इसके सिवा कोई इबादत के लायक नहीं, वो नहायत मेहरबान रहम फरमाने वाला है। उसके बाद हम दूसरी आयत का तर्जुमा करेंगे, बेशक अल्लाह तो एक ही महबूद है। फिर दूसरी आयत का तर्जुमा करेंगे, फ़ाइलाहुकुम लाहु वाहिद, तुम्हारा महबूद एक ही महबूद है, ज़ात इलाहिया। बाज़ औक़ात इंसान सोचो बचार में मगन ज़ात अलिया के बारे में कई तरह के सवाल उठाता है। शरन ऐसे सवालात सोचने की ममानत है,
کہ ذات خداوندی کیسی ہے، تو بستوار خدا سے کب سے ہے، کب تک رہے گی، کہاں ہے وغیرہ۔ انسان ایسے خیالات اس لیے سوچتا ہے کہ وہ ذہن میں ایک واضح اور مثبت تصور کم کر سکے، مگر انسانی فہم و ادراک کے ذرائع کے رسانی محسوس و مشہور عالم طبیعت تک محدود ہے۔ وہ اپنے حواس خمسہ سے ذات خداوندی کا ادراک کیسے کر سکتا ہے، کیونکہ وہ ذات ماورا، غیر مرئی اور لطیف ہے۔ بے شک سبحان اللہ تعالیٰ کی ذات ہر تشبیہ اور مثال سے پاک ہے۔ کائنات کی کسی چیز کو اللہ تعالیٰ کے تشبیہ دیتے ہوئے ذات خداوندی کا تعارف کرانا جائز نہیں، کیونکہ کائنات کی ہر چھوٹی بڑی چیز اللہ تعالیٰ کے پیدا کردہ مخلوق ہے، اور خدا اور خالق کے لیے کسی مخلوق کی مثال دینا کیسے انصاف ہو سکتا ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اس کی مثل کوئی چیز نہیں۔ یہ ترجمہ ہے ایک آیت کا، ٹھیک ہے۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے ذات خداوندی کے دیدار کی خواہش کی تھی، تو اس کے متعلق اللہ تعالیٰ کا ارشاد باری تعالیٰ ہے۔ ترجمہ کریں گے اس آیت کا۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے کہا ہے، میرے پروردگار مجھے اپنا دیدار بخش دے۔ فرمایا، تم مجھے نہیں دیکھ سکتا، ہاں ذرا سامنے پہاڑ کی طرف دیکھ، اگر وہ اپنی جگہ قائم رہ جائے تو مجھے دیکھ لے گا۔ چنانچہ اس کے رب نے جب پہاڑ پر تجلی کی تو زرے زرے سے کر دیا، موسیٰ علیہ السلام غش کھا کر گر پڑے۔ خداوندی ایسی بے مثال ذات ہے جسے آنکھیں دیکھ نہیں سکتی۔ بے شک ترجمہ کریں گے، نگاہیں ایسی اسے پا نہیں سکتی، وہ نگاہوں کو پا لیتا ہے، وہ نہایت لطیف اور باخبر ہے۔ بے شک ہر جگہ ذات خداوندی موجود ہے۔ کبھی ایسا ممکن ہی نہیں کہ آدمی کسی طریق مقام پر اکیلا ہو اور اس کے ساتھ اور کوئی نہ ہو۔ اگر ایک آدمی ہے تو دوسرے کے ساتھ اللہ ہے، تو اگر دو بھی ہیں تو تیسرا ان کے ساتھ اللہ ہے۔ ترجمہ، اگر وہ 20 ہیں تو تیسرا ان کے ساتھ اللہ ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، پس جس طرح بھی تم رخ کرو گے اسی طرف اللہ کا رخ ہے۔ اسلام کا تصور کائنات ہے۔ اسلام یہ دنیا کا واحد دین ہے جو انسان کو کائنات کے متعلق مکمل اور مدلل معلومات فراہم کرتا ہے، جس کے ذریعے ایک عام سا آدمی دیہاتی بھی اس بات پر یقین رکھتا ہے کہ یہ کائنات خود ساختہ نہیں بلکہ کسی نہ کسی ذات کی بنائی ہوئی، اور وہ ذات خداوندی ہے۔ زمین و آسمان کی غیر محدود وسعتیں، پہاڑوں اور سمندروں کے طویل سلسلے، رات اور دن کے پورے نظام کے ساتھ ایک دوسرے کے پیچھے آنا اللہ تعالیٰ کے ماسوا ہر چیز کی مخلوق ہے۔ ارشاد باری تعالیٰ ہے، یہ ترجمہ ہے آیت کا، یہ ہے، اللہ تمہارے رب، کوئی معبود اس کے سوا نہیں، وہی ہر چیز کا خالق ہے۔ بے شک ترجمہ، اور اللہ نے ہر چیز کو پیدا کیا، پھر سب کا الگ انداز رکھا۔ جب انسان واقعی کائنات کا گہرا مشاہدہ کرتا ہے تو مومن نہیں بلکہ کافر بھی خالق کائنات کے وجود پر رسائی کر سکتے ہیں۔ ترجمہ ہے، وہ آسمان سے زمین تک کائنات کے معاملات کی تدبیر کرتا ہے۔ پھر ایک اور آیت کا ترجمہ کریں گے، سنو، خالق اور امر اسی کے لیے ہیں، تمام کائنات کا اختیار و اقتدار اللہ تعالیٰ کے پاس ہے، کسی دوسرے کی خود مختارانہ مداخلت یا مشارکت کے لیے اس نظام میں ذرا برابر بھی گنجائش نہیں۔ در حقیقت اللہ کے سوا کوئی دوسری ذات کسی قسم کی اختیارات رکھتی ہی نہیں۔ خدا اور خدائی میں الوہیت میں وہ خالق ہے، خالق ہو، شریک ہو۔ المختصر اسلام کا کائناتی تصور یہ ہے کہ یہ پوری کائنات اپنے مربوط نظام کے ساتھ ایک خدا کی پیروی کرتا ہے، اور جس طرح اس کا خالق ہے اسی طرح حاکم اور رب بھی ہے۔ زمین جس پر ہم رہتے ہیں پوری کائنات کا ایک چھوٹا سا حصہ جزو ہے جو کائنات کے دوسرے حصوں سے اس طرح مربوط ہے جس طرح انسانی نظام جسم کے اعضاء آپس میں باہم مربوط ہیں، اسی طرح انسان جو اس کائنات کے سب سے مؤثر عنصر ہے، اس کا مخلوق خلق امر کا تعلق خدا کو پوری کائنات سے ہے، وہی تعلق زمین کے بسنے والوں سے بھی ہے، جیسے کہ ارشاد باری تعالیٰ ہے، اور جب کسی امر کے گرنے کا فیصلہ کرتے تو بس اتنا کہہ دیتا ہو جاتا ہے۔ جس طرح یہ پوری کائنات، اس کے کروڑوں اربوں خربوں ستارے اور سیارے اپنے خالق کے نظامی اطاعت میں جگڑے ہوئے ہیں، اسی طرح انسان بھی چار تکویناتی اعتبار سے اسی نظام اطاعت میں جگڑا ہوا ہے۔ جس طرح زمین، سورج، چاند، ستارے، سیارے وغیرہ اپنی تخلیق، حقیقی حرکت اور طلوع غروب میں کائناتی قانون کے پابند ہے، اسی طرح انسان بھی اپنی زندگی، موت اور فطری قوتوں میں اسی قانون تکوینی کا پابند ہے۔ مذکورہ بالا تصورات کے ساتھ اسلام خلافت آدم علیہ السلام کے تصور انسان کے ذہن نشین کراتا ہے، جس کی تفصیل مندرجہ ہے۔ انشاءاللہ عز و جل ہم کل اس کے بارے میں ڈسکس کریں گے۔ میرے چینل کو لائک کریں، سبسکرائب کریں، شیئر کریں۔ تھینک یو سو مچ۔ اللہ حافظ۔